बस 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 बाबा कोई नहीं बेटा कुछ नहीं आओ आओ यार किसके पास है जो फायर कर रही है इनके पास ही है हमारा इन्होंने बखी पहन दो कितनी बार अच्छा फायरिंग हो रही है मुसलसल लगता था यहाँ से निकल जाओगे नहीं कभी कहते जब आप भागोगे ना तो आपको गोली मार देंगे पुलिस मुकाबले इस ममलकत खुदादात के 70 सालों में इंसान का सबसे बड़ा जुर्म गरीब होना ठहरा है। इंसान का सबसे बड़ा कसूर उसकी मुफलसी और सबसे बड़ा गुनाह उसकी तंगदस्ती को करार दिया गया है। एक मफलूकुल हाल शख्स के लिए यहाँ ना तो रोटी है और ना ही इंसाफ की कसौटी, ना लिबास है ना ही सुनवाई की कोई आस, ना मकान है ना ही अदल का कोई इम्कान। जिसके पास ताकत है उसी के पास जीने की इस्तात है, जिसके पास इख्तियार है वही जिंदा रहने का हकदार है। जो दौलतमंद है जिंदगी उसी से रजामंद है। पाकिस्तान में ताकतवरों का ये आईन किसी कागज पर नहीं लिखा गया, लेकिन ये हर कमजोर के माथे पर तहरीर है। वतन अजीज में अशराफिया का ये कानून किसी असेंबली ने पास नहीं किया, लेकिन ये हर गरीब की सांस पर नाफिज है। इस सरजमीन पर जबरदस्तों का ये जाबिता कानून की किसी किताब में नहीं बल्कि तही दस्तों की जिंदगी के निसाब में लिखा हुआ है। सरेआम की टीम जुल्म के इन्हीं जाबितों और जबर के इन्हीं राबितों के खिलाफ बरसरे पैकार है। आज 21वीं सदी के पाकिस्तान में भी दौरे गुलामी की याद ताजा है। आज इंसानी हुकूक की इस हाव हू में भी गरीब गुलामों के जीने का हक उनके नाम निहाद आकाओं की एक जुम्बशे अबरू पर मुनहसर है। गुलामी की जंजीरें आज भी हुक्मरानों की जंजीरें अदल से बहुत दूर छनकती हैं और इंसानी आहों और सिसकियों की आवाज में दब कर खामोश हो जाती हैं। सरेआम की टीम इन्हीं आवाजों में अपनी आवाज मिलाकर अपना हक मांगने वालों का शोर बर्पा करना चाहती है और आज भी एक ऐसी ही कमजोर आवाज को तवानाई देने की कोशिश कर रही है। आज का प्रोग्राम जंजीरों में जकड़ी हुई उम्मीद को रिहा करवाने की एक काविश है और एक दूसरे से मिलने की आस खो देने वाली जिंदगियों के मिलन की एक सही है। जिला कसूर में खुड्डियां के गांव कोट नवाज से एक नौजवान ने सरेआम की टीम से राबिता किया। उसने बताया कि वो और उस समेत एक खानदान गांव के एक चौधरी के डेरे पर कैद है। उसका कहना था कि उसने और कैद खानदान ने गांव के इस जागीरदार के पास काम करने के इवज कुछ रकम एडवांस ली थी और बस यही उनकी सबसे बड़ी गलती थी। चौधरी और उसके गुमाश्ते अपने मुलाजमीन को जर खरीद गुलाम समझते हुए उन पर इतना तशद्दुद करते कि कोई भी उनके हाथ टिकने को तैयार ना होता। तशद्दुद और बदसलूकी से तंग आए मुलाजमीन वसूल की जाने वाली रकम से 2 गुना रकम अदा करके अपनी जान छुड़वाते। लेकिन इस बार चौधरी और इसके हवारियों ने जिन लोगों को काम पर रखा था, बल्कि यूं कह लीजिए कि जिन्हें पैसे देकर खरीदा था, उनमें से कोई भी दुगनी रकम अदा करने की सकत नहीं रखता था। इनमें अब्बास नाम का एक नौजवान था, जबकि रहमत अली उसकी बीवी और उसके मासूम बच्चे थे। चौधरी के डेरे पर एक तरह से खरीद कर रखे जाने वाले मुलाजमीन के जिम्मे फसलों और जमीनों की देखभाल, भैंसों के चारे का इंतजाम, डेरे की सफाई सुथराई और ऐसे ही बेशुमार काम होते थे। बॉलीवुड की फिल्मों की तरह जर खरीद मुलाजमीन से काम करवाने के लिए चौधरी के वफादार गुंडा नुमा मुलाजिम हर वक्त असलहे से लैस होकर इनकी निगरानी करते और जरा सी गलती या कोताही पर मार मार कर मुलाजमीन का बुरा हाल कर देते। गुलाम नुमा मुलाजिम सर झुकाकर ये जुल्म और जबर बर्दाश्त करते रहते तो सब ठीक रहता, लेकिन अगर कोई इस चुंगल से निकलने की कोशिश करता या कोई नहीफ सी आवाज ही बुलंद करने की गुस्ताखी करता तो बस फिर उसके मजीद बुरे दिन शुरू हो जाते। काम बढ़ा दिया जाता, निगरानी सख्त कर दी जाती और तशद्दुद में इजाफा हो जाता। कोई रकम वापस करने और काम छोड़कर जाने की बात करता तो जैसे गांव के इन जागीरदारों की अना मजरू होती। जो कोई अपना घर बार बेचकर इन्हें ली गई रकम से दुगनी रकम दे देता, उसकी जान छूट जाती, वरना जिंदगी की चक्की यूं ही चलती रहती और गुलाम नुमा मुलाजिम
اس میں پستے رہتے۔ عباس نامی نوجوان بھی یہاں محنت مزدوری کی غرض سے آیا تھا، لیکن جب وہ اس ڈیرے پر آیا تو اس نے یہاں رحمت علی اور اس کے بیوی بچوں کو ایک ہلاکت خیز قید میں دیکھا۔ وہ پہلے پہل گھبرایا، یہاں سے نکلنے کی کوشش بھی کی لیکن کامیاب نہیں ہو سکا۔ پھر اس نے حالات سے سمجھوتا کر لیا۔ تشدد اور کام کی زیادتی سے بچنے کے لیے اس نے آہستہ آہستہ چودھری کے آدمیوں پر اپنا اعتماد قائم کرنا شروع کیا اور یہ کچھ ہی دن میں نگرانی پر مامور ہو گیا۔ باقی ملازمین کی طرح اسے بھی ایک عدد بندوق تھما دی گئی۔ اس سب کے باوجود یہ یہاں سے نکل نہیں سکتا تھا۔ وہ بندوق کے باوجود چودھری اور اس کے غنڈوں سے لڑنے کی طاقت نہیں رکھتا تھا، لیکن لڑکا سمجھدار تھا۔ وہ پولیس کی مدد اس لیے نہیں لے سکتا تھا کیونکہ گاؤں کے ان چودھریوں میں سے ایک خود پولیس کا افسر تھا۔ سو عباس نے سریام کی ٹیم سے مدد مانگنے کا فیصلہ کیا۔ گاؤں کے چودھری کے ڈیرے پر قید ایک غریب خاندان کی کہانی اور ان پر بندوقوں والے غنڈوں کی نگرانی، یہ سب شاید آپ کو کسی فلم کا اسکرپٹ لگتا ہو، لیکن یہ سب کچھ 21ویں صدی کے حقیقی پاکستان میں حقیقت میں ہو رہا تھا۔ آپ یہ سب مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ کوٹ نواز کے چودھریوں کے ڈیرے پر موجود اس لڑکے نے ایک دن سریام کے اسکرین پر چلنے والے نمبر پر رابطہ کیا۔ اس نے جو صورتحال بتائی ہمیں بھی وہ فلمی لگی، اور سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ اگر چودھری کے ڈیرے پر اتنا ہی ظلم ہو رہا ہے تو اسے فون کرنے کی سہولت کیسے میسر تھی؟ بہر طور ہم صرف اس شک کی بنیاد پر اس معاملے کو جوں کا توں نہیں چھوڑ سکتے تھے۔ سو ہم نے کال کرنے والے اس ملازم سے پوچھا کہ کیا وہ ہمیں اپنے ساتھ قید خاندان کی کوئی ویڈیو بنا کر دے سکتا ہے۔ جواب میں اس نے فوراً حامی بھر لی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس خاندان کو کھانا دینے اور سارے دن کے کام کاج کے بعد انہیں قید کرنے کی ذمہ داری بھی اسے ہی سونپی گئی ہے، سو وہ بڑی آسانی سے ان کی ویڈیو ریکارڈ کر کے ہمیں بھجوا سکتا ہے۔ اور اگلے ہی روز ضلع قصور کے گاؤں کوٹ نواز سے عباس نامی اس شخص نے ہمیں ایک ویڈیو بھجوا بھی دی۔ مہربانی ساڑھے جہاں سے ہوتا میں کوٹ نا مینو بڑا مارا ہے، میری باہ توڑتی مینو بڑی درد ہوندی ہے، کام لیندے سارا دن بھائی بڑا مارتے ہیں، سارا پنڈ ویکھدا سانو کوئی بھی نہیں چھڑانا۔ جدوں ہی سانو مارتے ہیں بڑا ہی مارتے ہیں، نہ خرچہ دیندے، چھوٹے چھوٹے بچے نے ساڈے، نہ کوئی جتیاں نہ کپڑے نہ دوائی لے کے دیندے سانو۔ ساڈے چھوٹے چھوٹے بچے نے بڑے تنگ گئے سانو سے تڑیا نو دن کام لیندے، رات سانو جڑا سنگت سے مینوں اندر مار نے بار پال آ ایک مفلوق الحال شخص اور اس کے بیوی بچوں کو دیکھ کر ہم بھی رنجیدہ ہوئے، لیکن یہ سوال اب بھی ہم سب کے ذہنوں میں موجود تھا کہ کیا واقعی کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو آج کے دور میں اس بے رحمی سے زنجیروں میں قید کر کے رکھ سکتا ہے؟ اور کیا کوئی اتنا بے خوف ہو سکتا ہے کہ ایسے ظلم کے بعد بھی اپنے ہی ایک ملازم کو فون استعمال کرنے کی اجازت بھی دے، اس خوف کے بغیر کہ وہ یہ سب کچھ ریکارڈ کر سکتا ہے؟ ہمارے ذہنوں میں اٹھنے والے ان سب سوالات کے باوجود ہمیں کوٹ نواز ضرور پہنچنا تھا۔ وہاں جا کر ہی اصل صورتحال ہمارے سامنے آ سکتی تھی۔ اگر ہمیں ویڈیوز بھیجنے والا ملازم یا زنجیروں میں قید آدمی اور اس کے بیوی بچے کوئی ڈرامہ کر رہے تھے تو بھی اس کا ڈراپ سین جائے وقوع پر ہی ہو سکتا تھا۔ سو سریام کی ٹیم نے قصور کے لیے زیادہ سفر باندھا۔